अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप सब। जैसे कि थोड़ी देर पहले मैंने एक पोस्ट लगाई थी कि आपको मरमे का अज़ान का सीन चाहिए कि नहीं चाहिए, तो मैंने नहीं वाला ऑप्शन तो रखा ही नहीं था। आपने देखा ही होगा पोस्ट को। वैसे तो इतने ज़्यादा अच्छा रिव्यू मुझे मिला नहीं है, लेकिन मैं फिर भी, जैसा कि आपको पता है मैं बहुत अच्छी हूँ, तो मैं लेकर आई हूँ आपके लिए मरमे का अज़ान का फर्स्ट स्नेक पेक। अभी मैं सोच रही हूँ मैं रीड करूँ कि ना करूँ। वैसे मैंने जो 2 आगे रीड नहीं किए, उसमें से मेरे 2 इंडियन रीडर्स हैं, हिंदू रीडर्स, साक्षी और एक और नाम, सॉरी मुझे आपका नाम भूल गया, कल्पना। साक्षी और कल्पना, उन दोनों ने मुझे कहा है कि हम तो पढ़ ही नहीं पाए, आपने क्या लिखा है। तो रियली सॉरी, आप लोग पढ़ नहीं पाए क्योंकि मैंने खुद उसको रीड नहीं किया। तो अब मैं ये वाला सीन आपके लिए रीड कर देती हूँ, क्योंकि ये तो आएगा यहाँ पर। वो वैसे भी ई बुक है, उसको बाय करके पढ़ना पड़ेगा, और अगर आपको उर्दू पढ़नी आती नहीं है तो फिर तो बाय करने का भी फ़ायदा नहीं है। तो ये जो सीन है ये मैं आपको पढ़ के सुना दूँगी। ये है मेरे अपकमिंग नावल मरमे का अज़ान का स्निक पिक। और ये नावल कौन से बेस्ड पे मैं आपको बता देती हूँ जनाब। ये गैंगस्टर बेस्ड है, डॉन बेस्ड नहीं है, ये गैंगस्टर बेस्ड है। दोनों अलग अलग चीज़ होती हैं, और दोनों अलग अलग, इसमें क्या अलग है ये आपको खुद ही पता चल जाएगा इन सम एपिसोड्स के जी। कब शुरू होगा जो जनाब, ये नावल शुरू होगा इंशाल्लाह 1 फरवरी से, या मिड ऑफ फरवरी भी हो सकता है। क्यों जी, आप लोगों का रिस्पांस इतना ज़्यादा अच्छा है ना कि मेरा दिल ही नहीं कर रहा जुनूनियत लिखने का, तो आप लोग उस पर भी ज़रा गौर करें। हाँ, तो ये वाला जो नावल है इसका सीन रीड करते हैं। एंड किधर से, एक कमरे में अंधेरा है, मुझे समझ ही नहीं आ रहा कि किधर से पढ़ना शुरू कर। लेट्स स्टार्ट। मरमे का अज़ान फर्स्ट सीन। तहरीर अरीज शाह। प्लीज़ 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 गोली मत चलाइएगा। अचानक ही पर्दे के पीछे से मर्म बरामद हुई थी। दोनों हाथ अपने चेहरे पर रखे वो शायद अपनी मौत को देखना नहीं चाहती थी। वो जो किसी दुश्मन को उड़ाने ही वाला था, उसको हरगिज़ उम्मीद ना थी कि पर्दे के पीछे से वो छुप कर बैठी है, या शायद वो जानता था सिर्फ इसके सामने अनजान बन रहा था। अपने चेहरे पे आने वाली पुरस्कार मुस्कुराहट को इसने रोकने या छुपाने की कोशिश हरगिज़ नहीं की थी। लैपटॉप को बंद करता हुआ वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता इसकी तरफ आया था। यहाँ क्यों आई हो तुम? मेरी जासूसी करने के लिए? बीवी, ये हरकतें तुम्हें कितनी महंगी पड़ सकती हैं, जानती हो ना तुम? मेरी गन हर वक्त लोड रहती है, सामने आने वाले किसी को भी जान से मारने के लिए। मैं तुमसे इस तरह की गलती की उम्मीद तो नहीं रखता था, लेकिन शायद तुम्हें मेरे हाथों मरने का शौक़ हो गया है। तुम्हारा जनाजा तो वैसे भी मुझ पर जायज़ है। सोच रहा हूँ जायज़ काम पहले सर अंजाम दे लूँ। कितने एहसान फरमोश इंसान हैं आप। मैंने आपकी जान बचाई थी और आप मुझे मारना चाहते हैं। इसकी ज़ुबान ने बड़ी तेज़ी से काम किया था। वो मिस्र के सबसे बड़े गैंगस्टर के सामने अपना एहसान जता रही थी। मुझ पर जो एहसान करता है, मैं इसका एहसान इसी तरह चुकाता हूँ। इसकी बातों से वो अंदाज़ा लगा चुका था कि आहिस्ता आहिस्ता ही सही, लेकिन मर्म की ज़ुबान इसके सामने अपने जौहर दिखाने लगी है। अल्लाह जी, काश इस दिन मैं इनकी जान बचाने के बजाय इन्हें अपने हाथों से इनका गला घोंट देती। इसने अपनी किसी पुरानी गलती को याद करते हुए सोचा था, लेकिन सामने खड़ा आदमी तो शायद इसकी सोच तक रसाई भी हासिल कर चुका था। सही सोचा तुमने, गलती कर दी तुमने। अगर तुम उस दिन मेरी जान बचाने के बजाय मुझे मार देती तो तुम्हारी ज़िंदगी ऐसी न होती। लेकिन अफसोस, तुम्हारा ये नाजुक सा दिल मेरी मौत को देख नहीं सका। वो इसके करीब इसके कान पर झुककर बोल रहा था। आपने कहा था कि मैं अच्छी लगती हूँ आपको। इसने कल रात की बात दोहराई थी। शायद वो मदहोशी में इसको कुछ ज़्यादा ही सर चढ़ा चुका था। मैंने कहा था तुम मुझे सिर्फ बेडरूम में जब मेरे करीब होती हो तब अच्छी लगती हो। इसने इसकी गलतफहमी को दूर किया था। नहीं, आपने कहा था कि अगर मैं आपकी फरमाबरदार बनकर रहूं तो मुमकिन है कि आप मेरी जान ना लें। इसकी आवाज़ आहिस्ता आहिस्ता कम होती जा रही थी, जबकि इसके डर से कांपने पर कायजान बदमज़ा हुआ था।
کیا تم یہاں پردے کے پیچھے میری جاسوسی کرتے ہوئے میری فرم برداری کر رہی تھی؟ میں دیکھ رہی تھی کہ آپ کو کسی چیز کی ضرورت تو نہیں، اس نے دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے کہا۔ واہ بیوی، تم تو فرم برداری کے سارے ریکارڈ توڑ رہی ہو۔ میرے آنے سے 2 گھنٹے پہلے ہی تم پردے کے پیچھے چھپ گئی کہ کہیں مجھے کسی چیز کی ضرورت نہ ہو۔ صدقے جاؤں ایسی فرم بردار بیوی پر۔ مجھے پتہ ہے آپ اتنے برے نہیں ہیں کہ کسی کی جان لے لیں۔ آپ کو پتہ ہے نا، ناولوں میں ایسے گینگسٹر نہ اینڈ پہ آرمی آفیسر نکلتے ہیں، وہ کسی کی جان نہیں لیتے۔ اس کے دل میں ابھی تک ایک امید باقی تھی کہ جس طرح باقی سب کچھ اس کی زندگی میں ناول جیسا ہوا تھا، اس کی لائف کی ہیپی اینڈنگ بھی ہوگی۔ اس کی معصومیت پر وہ مسکرایا تھا اور دروازے سے اندر داخل ہونے والے پہلے انسان پر اپنی گن تانتے ہوئے اس کی سماعتوں پر ایک زوردار دھماکہ کیا تھا۔ گولی سامنے والے کے سر کے بیچوں بیچ لگی تھی۔ ایک چیخ کے ساتھ اس نے کانپتے ہوئے دروازے کی طرف دیکھا جہاں رسل اور رفیل اس آدمی کو اس کے سامنے لا رہے تھے۔ دونوں نے اچانک ہی اسے چھوڑ کر زمین کے حوالے کر دیا اور اس آدمی کے ساتھ ساتھ وہ بھی زمین بوس ہونے ہی والی تھی کہ اگلے ہی لمحے اس نے دلکشی سے مسکراتے ہوئے اس کے گرد اپنے باہوں کے حصار تنگ کر کے اسے اپنی طرف کھینچ لیا۔ اس کے کندھے سے لگی وہ دنیا جہان سے بیگانہ ہو چکی تھی۔ میرا بچہ، وہ سرگوشانہ سا اس کے بالوں میں اپنا چہرہ چھپا گیا۔ واؤ، یہ پھر سے بے ہوش ہو گئی۔ یہ کتنی اوسم ہے یار، دن میں 4 سے 5 دفعہ تو یہ بے ہوش ہوتی ہے، رفیل نے خوش ہوتے ہوئے کہا۔ یہ کچرا اٹھاؤ یہاں سے۔ کتنی مشکل سے صبح صاف کیا تھا یہ سب کچھ مرم نے۔ میری بیوی تم لوگوں کی غلام ہے کیا؟ غلام نہیں ہے کہ تم لوگ ہر طرح کا کچرا اٹھا کر میرے گھر لے آؤ گے اور یہ پیچھے صفائی کرتی رہے گی۔ سوری کائز، تم اس سے ملنا چاہتے تھے، رسل نے اسے رستہ دیتے ہوئے کہا۔ وہ مرم کو کمرے میں لے جا رہا تھا۔ اپنی بات کی درستگی کرو۔ میں اس سے ملنا نہیں چاہتا تھا، میں اسے مارنا چاہتا تھا۔ اٹھاؤ یہ گند یہاں سے اور جاتے ہوئے اچھی طرح سے جگہ دھو کر جانا، تم پوچھا لگا کر جانا، اس نے رسل کو دیکھتے ہوئے کہا تھا، جبکہ وہ دونوں ہی اب اس لاش کو ٹھکانے لگانے کے بارے میں سوچ رہے تھے، لیکن اس لاش کو ٹھکانے لگانے سے کہیں زیادہ ضروری ہے اس گینگسٹر کا فرض صاف کرنا، ورنہ وہ انہیں ہی دنیا سے صاف کرنے میں ایک سیکنڈ سے بھی کم وقت لیتا۔ سو گائز، یہ رہا آپ لوگوں کے ناول مرمے خیزان کا فرسٹ سنیک پیک، جو کہ آپ لوگوں کو کیسا لگا یہ آپ لوگ مجھے بڑی ہی آسانی سے اپنے لائک سے، کمنٹ سے، شیئر سے بتا سکتے ہیں۔ ادروائز اگر آپ اس پر بھی ریویو دینا چاہیں تو مجھے کوئی اعتراض نہیں، قسم اللہ کی آپ لوگ جو مرضی کرو، آئی ایم ویری ہیپی ود یو۔ تو یہ ناول آپ کے اچھے رسپانس پہ شروع ہوگا۔ اچھا رسپانس کا مطلب سمجھتے ہو نا، تو بس پھر اس سنیک پیک پہ مجھے بس زیادہ نہیں، کوئی 5-6 ہزار لائکس دے دو۔ اچھا ٹھیک ہے یار، 1000 لائک بھی بہت ہے۔ تو ختم کرتے ہیں اس چھوٹی سی ویڈیو کو ختم کرتے ہیں تاکہ ہم رات کا ناول جنونیت بھی لکھ سکیں۔ ابھی میں لکھ رہی ہوں تو پلیز جلدی مت مچانا، میں اپنے ٹائم پر ہی دوں گی آدھی رات کے بعد۔ چلو ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت، دعاؤں میں یاد رکھو، اللہ حافظ۔